अस्सलामु अलैकुम सामीन। तो इस वक्त हमारे साथ मुफ्ती परवेज़ साहब जुड़ चुके हैं जो इमाम जामिया मस्जिद कहरा हैं और साथ में ही मुहत्तमी मदरसा कहरा भी हैं। उनसे हम पहला सवाल ये करेंगे कि मुफ्ती साहब, ईद आने वाली है। जिस तरह से कोरोना की इस वेव में हमारे मुल्क में, पूरी दुनिया में बहुत सारी जानों का नुकसान उठाना पड़ा है पूरी कौम को। तो मुफ्ती साहब, इस ईद के लिए आप कौम के नाम क्या पैगाम देना चाहोगे कि नमाज वो अपने घरों में पढ़ें? सबसे ज़रूरी क्या है इस वबा के बीच में कि हम अपनी जान की भी हिफाजत करें और अपनी कौम को बदनाम होने से भी बचाएं। नहमदुहु व नुसल्ली अला नहमदुहु व रसूलिहिल नुसल्ली अला करीम। रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। अम्मा बाद। सबसे पहले सबसे पहले रफ़ाकत भाई मैं आपका रफ़ाकत शुक्रिया भाई मैं अदा आपका करता हूँ। शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने आपने बड़ा अहम बड़ा और अहम नाजुक और नाजुक सवाल किया है सवाल किया है जो जो वक्त का तकाजा भी वक्त है। का तकाजा भी है। सबसे पहली बात तो सबसे ये, पहली बात तो ये, अल्लाह ताला अल्लाह से ताला दुआ गो हूँ से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला कि इस अल्लाह ताला इस आलमी वबा से आलमी वबा से पूरी इंसानियत पूरी की, इंसानियत की, खुसूसन इस मुल्क खुसूसन के इस रहने मुल्क वालों की के अल्लाह ताला रहने वालों हिफाजत के अल्लाह ताला फरमाए। हिफाजत फरमाए। बहरहाल इस्लाम ने बहरहाल हमें इस्लाम ने हमें हर शोबे में हर रहबरी शोबे में फरमाई है। रहबरी फरमाई है। जब भी इस किस्म के जब भी इस हालात किस्म पैदा के हो गए हालात पैदा हो गए तो इस्लाम ने अपने तो मानने इस्लाम ने वालों अपने को मानने वालों को बगैर रहबरी के नहीं बगैर छोड़ा है। रहबरी के नहीं छोड़ा है। तो तो जहाँ तक जहाँ तक जान का मसला है, जान का मसला है, जान की हिफाजत जान की बहुत अहम हिफाजत चीज है, बहुत अहम चीज है। लेकिन जान से भी लेकिन ज्यादा जान से ईमान भी की ज्यादा हिफाजत ईमान की हिफाजत सबसे बड़ा अहम मसला है। सबसे बड़ा अहम मसला है। लेकिन लेकिन सवाल जो आपने फरमाया सवाल कि जो आपने फरमाया ईद कि के मुतालिक ईद के मुतालिक क्या हिदायत है क्या नमाज के हिदायत है मुतालिक, नमाज के मुतालिक। जी बिल्कुल। तो तो सबसे पहले तो ये सबसे पहले तो ये कि नमाज कि ईद नमाज का ईद वाजिब का होना, वाजिब होना, इसके लिए बहुत कड़ी इसके लिए बहुत शराइतें कड़ी हैं। शराइतें हैं। उन शराइतों में उन अगर इस वक्त भी शराइतों में जाऊं अगर इस वक्त में जाऊं तो लंबा वक्त तो लंबा लगेगा। वक्त लगेगा। बहरहाल मुख्तसर ये बहरहाल मुख्तसर ये कि कि जिन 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 जगहों जिन पर जगहों हजरात पर उलमाए हजरात किराम उलमाए ने किराम ने जुमा के सही जुमा होने के का सही फतवा होने दिया का है, फतवा दिया है, ये ये खास मलहूज रहे खास मलहूज कि रहे जिन जिन कि जगहों जिन पर जिन जुमा जगहों की पर जुमा सेहत के की लिए सेहत के लिए मुस्तनद उलमाए मुस्तनद किराम ने उलमाए फतवा किराम दिया ने है फतवा दिया है कि वहां जुमा कि वहां जुमा आ सकता है, आ सकता है। तो उन जगहों तो पर उन ईद जगहों पर नमाज भी ईद वाजिब नमाज है। भी वाजिब है। जिन जगहों पर जिन जुमा जगहों फर्ज पर नहीं जुमा है, फर्ज नहीं है, उन बस्तियों में उन रहने बस्तियों वाले में लोगों रहने पर वाले भी लोगों पर भी नमाज ईद वाजिब नमाज ईद वाजिब नहीं है। नहीं है। अब जिन अब बस्तियों के जिन अंदर बस्तियों जुमा के की अंदर नमाज जुमा की कायम है, नमाज जिन कायम है, देहात और जिन कस्बा देहात जात और के कस्बा अंदर जात के अंदर जुमा की नमाज जुमा कायम की है नमाज और कायम पहले है से ही और नमाज पहले से ईद ही अदा नमाज की ईद जाती अदा हो, की जाती हो, तो उन तो जगहों के लिए उन जगहों के लिए जैसे कि जैसे कि इंतजामिया की तरफ से इंतजामिया की सख्त तरफ से हिदायत है सख्त हिदायत है कि कि मजमा मजमा जमे कसीर, जमे कसीर, ज्यादा तादाद में ज्यादा लोगों का तादाद एक में जगह लोगों का जमा एक होना, जगह जमा होना, जहां जहां आपस में सोशल आपस में डिस्टेंस न सोशल रहता हो, डिस्टेंस न रहता हो, तो हर किसी तो ऐसे हर मजहबी किसी ऐसे इज्तिमा पर मजहबी पाबंदी इज्तिमा है। पर पाबंदी है। तो ऐसे मौके तो पर ऐसे मौके इस्लाम ने पर हमारी रहबरी इस्लाम ने फरमाई, हमारी रहबरी मुल्क फरमाई, के मुस्तनद मुल्क के उलमा और मुस्तनद मुफ्तियान उलमा किराम और ने रहबरी मुफ्तियान किराम फरमाई ने रहबरी कि वह फरमाई ऐसी कि वह जगहों पर ऐसी मुल्क जगहों के पर मुल्क कवानीन के की हिफाजत कवानीन की करना हिफाजत अहम और करना जरूरी है। अहम और जरूरी है। ऐसे मौके पर फरमाया ऐसे मौके पर कि फरमाया कि
ईदगाहों से दूर रहें, ईदगाहों से दूर रहें, अपनी मसाजिद के अपनी अंदर मसाजिद के अंदर नमाज ईद नमाज को अदा ईद करें। को अदा करें। मिसाल के तौर पर मिसाल के तौर हमारे पर इलाके में या हमारे शहर के इलाके में अंदर या एक शहर ही के जगह अंदर ईद एक ही नमाज जगह होती ईद थी, नमाज होती थी, लेकिन अब लेकिन मजमे अब को कम मजमे करने को के कम लिए, करने के लिए, रश को कम रश करने को के कम लिए करने के लिए शहर की जितनी शहर की मुख्तलिफ जितनी मस्जिदें, मुख्तलिफ मोहल्ला की मस्जिदें, मस्जिदें मोहल्ला की हैं, मस्जिदें हैं, या या घर के अंदर बहुत घर बड़ा के अंदर हाल बहुत हो, बड़ा हाल हो, वहां भी अदा की जा सकती वहां भी है। अदा की जा लेकिन ये सकती है। मलहूज रहे, लेकिन मैंने ये पहले कहा मलहूज रहे, मैंने कि पहले जिस कहा जगह कि पर जिस जुमा जगह फर्ज पर है, जुमा फर्ज है, जिस जगह पर जिस जुमा जगह फर्ज पर है, वहां जुमा के फर्ज रहने है, वालों वहां के पर रहने नमाज वालों ईद पर भी नमाज वाजिब ईद है। भी वाजिब है। उन जगहों के लिए उन ये है जगहों कि के वो लिए ये है कि मोहल्ला वो मस्जिद में भी पढ़ मोहल्ला सकते, मस्जिद में भी पढ़ सकते, घर के बड़े घर हालों में के भी बड़े पढ़ सकते हालों हैं, में भी पढ़ सकते हैं, ताकि एक जगह ताकि एक जगह ज्यादा कसीर में लोग ज्यादा जमा न कसीर में हो लोग सके। जमा न हो सके। लेकिन जिन जगहों मुफ्ती पर साहब, लेकिन जिन नमाज जगहों ईद पर वाजिब नमाज नहीं ईद है, वाजिब नहीं उन है, लोगों के लिए उन जरूरी लोगों के नहीं लिए है कि जरूरी नमाज नहीं है ईद कि अदा नमाज करें, ईद अदा करें, बल्कि वो बल्कि वो जिक्र व अज़कार जिक्र करें, व अज़कार ज़ोहर करें, के वक्त ज़ोहर ज़ोहर की के नमाज वक्त अदा ज़ोहर की करें। नमाज अदा करें। मुफ्ती साहब, आपने देखा होगा गवर्नमेंट ऑर्डर निकला है कि रिलीजियस प्लेस जहाँ पे भी हो, ईद नमाज के लिए चाहे लोग जाएं, यहाँ किसी के घर में शादी हो, हमारे गैर मुस्लिम भाइयों के घर में शादी हो, 25 से ज़्यादा लोगों को एक जगह जमा 25 से ज़्यादा लोग एक जगह जमा नहीं हो सकते हैं। उसके साथ साथ ही जिन जगहों पे आपने जैसे फरमाया कि आपने जिस तरह हेलो, जैसे फरमाया कि जहाँ पर ईद नमाज पहले से ही पढ़ी जा रही हो और जहाँ पे इस्लामिक तौर पे जुमा और ईद जुमा पढ़ रहे हैं, तो वहाँ पे उन लोगों पे ईद नमाज जो है इस वक्त वाजिब है। उसके साथ साथ में वहाँ कितनी तादाद होनी चाहिए? जिस तरह से 25 लोगों को ही नमाज या किसी भी और फंक्शन के लिए इजाज़त दी गई है गवर्नमेंट की तरफ से। तो गवर्नमेंट की जो तो हिदायत गवर्नमेंट है की उस जो पर अमल हिदायत पैरा है उस होना पर हम अमल सबके लिए पैरा होना जरूरी हम है। सबके लिए जरूरी है। मुफ्ती साहब, इसके इसीलिए साथ कहा ही गया, दूसरा इसीलिए सवाल, फरमाइए। मुफ्ती साहब, दूसरा सवाल मेरा ये रहेगा कि कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पे एक मैसेज वायरल हो रहा था कि मास्क लगाकर जो है नमाज नहीं आएगी, क्योंकि नमाज की हालत में जो है नाक ज़मीन पे लगनी चाहिए, इसलिए मास्क अगर हम लगाएंगे तो नाक ज़मीन पे नहीं लगेगी। क्या मुफ्ती साहब ये बात दुरुस्त है? क्या इसमें आप रोशनी डालना चाहोगे? ये आम हालात ये की आम बात है हालत कि चेहरा कि ढक के नमाज चेहरा ढक पढ़ना के नमाज पढ़ना मकरूह तहरीमी है। मकरूह तहरीमी है। सबई मवाजी यानी सबई 7 मवाजी जगह यानी ऐसी हैं 7 जगह ऐसी हैं इंसानों की, ऐसी है कि जो इंसानों की सजदे के ऐसी है कि अंदर जो जमीन सजदे के के साथ अंदर लगना जमीन उनका के साथ जरूरी लगना है। उनका जरूरी है। उनमें से उन 7 उनमें से चीजों उन में से 7 एक चीज चीजों में नाक से भी एक है चीज नाक भी है आम हालात में। तो मुफ्ती आम लेकिन हालात में। आज इस जब हालात में जब आप हाँ सुनो, हाँ मैं सुनो, इसी पर बात कर मैं रहा हूँ मैं। इसी पर बात कर रहा हूँ मैं। जी, अब जबकि कोरोना अब का जबकि ये कोरोना कहर का जारी ये है, कहर जारी है, जहां अनगिनत जहां इंसान अपनी अनगिनत जानें दे इंसान रहे अपनी हैं, जानें दे रहे हैं, तो गोया ये तो मजबूरी गोया का ये वो आलम मजबूरी का है वो आलम है कि जहां बहुत कि सारी जहां बहुत नाजायज और सारी मकरूह चीजें नाजायज भी और जायज हो मकरूह जाती हैं। चीजें भी जायज हो जाती हैं। उनमें से एक मास्क उनमें का से एक लगाना है। मास्क का, इसलिए इन हालात में इसलिए इन हालात में उलमाए किराम ने मुत्तफ़क़ा उलमाए तौर पर किराम ने फैसला मुत्तफ़क़ा किया तौर है पर फैसला किया कि है जहां बहुत कि ज्यादा जहां बहुत जरूरत ज्यादा हो वहां जरूरत हो मास्क वहां लगा के मास्क नमाज लगा के पढ़ना नमाज जायज है। पढ़ना जायज है। जायज है, आम जायज है, हालात में आम जायज नहीं हालात है। में जायज नहीं है। मुफ्ती साहब, आप अपने बयानात में ज़कात की पूरी डिटेल के साथ तफसील बताते हो, लेकिन इस वक्त हम ऑनलाइन इंटरव्यू कर रहे हैं। तो मुफ्ती साहब, आप हमें ये बताइए कि किन लोगों पे ज़कात देना जो है फ़र्ज़ है, और किस पैसे पे, मिसाल के तौर पर अगर किसी इंसान के पास 1 लाख रुपए इसी महीने में बना हो या इसी 6 महीने के अंदर उसके अकाउंट जमा हुआ हो, या किस पैसे पे ज़कात देनी हो, जो पहले से ही 1 साल से उसके पास हो या जो उसके पास 5-6 महीने के अंदर बना हो, किस पैसे पे ज़कात देना फर्ज है? बहुत अच्छा सवाल बहुत आपने किया अच्छा है। सवाल आपने किया है।
چونکہ ہم اکثر اس کو چونکہ جمعہ ہم کے اکثر موقعوں اس پر کو بیان جمعہ کے تفصیل موقعوں سے پر کرتے بیان ہیں، تفصیل سے کرتے لیکن ہیں، چونکہ یہ آن لائن لیکن سسٹم چونکہ ہے، آن اس لائن سے سسٹم بہت ہے، سارے اس سے بہت ہمارے سارے ساتھیوں کو فائدہ ہمارے ہوگا۔ ساتھیوں کو فائدہ سب سے ہوگا۔ پہلے تو یہ سب سے پہلے تو اسلام کی یہ بنیاد جن اسلام کی ستونوں پر بنیاد ہے، جن ستونوں پر ہے، ان میں سے ایک ان ستون زکوٰۃ میں بھی سے ہے۔ ایک ستون زکوٰۃ بھی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے یہ اللہ تعالیٰ نے معیشت کا ایسا نظام قائم معیشت کا کیا ہے ایسا دنیا کے اندر نظام قائم زکوٰۃ کے کیا ہے دنیا توسط کے سے، اندر زکوٰۃ کے توسط سے، تاکہ دنیا کے اندر تاکہ برابری دنیا اور کے اندر مساویانہ برابری اور طور پر ہر مساویانہ ایک جی طور سکے، پر ہر ایک جی سکے، کہ جس میں امیر کہ امیر نہ جس میں رہے، امیر امیر نہ غریب رہے، غریب نہ رہے۔ غریب غریب نہ رہے۔ سب سے پہلے کہا یہ سب سے پہلے کہ کہا یہ کہ مسلمانوں کے مالدار مسلمانوں کے مالدار اپنے مالوں سے زکوٰۃ اپنے نکال مالوں کے سے زکوٰۃ نکال کے غریب مسلمانوں تک غریب پہنچائے۔ مسلمانوں تک پہنچائے۔ اگر حقیقتاً اگر سارے حقیقتاً مسلمان سارے اپنے مالوں کی مسلمان زکوٰۃ اپنے نکالیں مالوں گے کی حساب کر زکوٰۃ کے، نکالیں گے حساب کر کے، تو دنیا میں کوئی غریب تو نہیں رہے دنیا گا۔ میں کوئی غریب نہیں رہے گا۔ یہ کچھ یہ صدیوں سے کچھ نظام چلا۔ صدیوں سے نظام چلا۔ ایک تو سرمایہ ایک تو دارانہ نظام سرمایہ دنیا دارانہ میں آیا، نظام دنیا میں آیا، وہ بھی اپنی وہ موت بھی آپ اپنی مرا۔ موت آپ مرا۔ اس کے بعد ایک اس کے بعد اشتراکیت ایک کا نظام دنیا اشتراکیت کے کا اندر نظام آیا، دنیا کے معیشت اندر کا۔ آیا، معیشت کا۔ اس میں وہ بھی اس میں امیر بھی امیر امیر رہا، امیر غریب رہا، غریب رہا۔ غریب غریب رہا۔ لیکن اسلام نے وہ نظام دیا ہم نے وہ کہ نظام مالدار دیا اپنے کہ مالوں سے مالدار زکوٰۃ اپنے نکال مالوں کے سے غریبوں زکوٰۃ کو دیں۔ نکال کے غریبوں کو دیں۔ یہ وہ مساویانہ یہ وہ نظام ہے جہاں مساویانہ غریب نظام غریب ہے نہ جہاں رہے گا، امیر کا امیر نہیں، بلکہ ایک امیر درمیانہ امیر نہیں، نظام بلکہ ایک دنیا کے اندر درمیانہ قائم ہوگا۔ نظام دنیا کے اندر قائم ہوگا۔ اب یہ کس کو دینی اب ہے، یہ کس کس کو نے دینی نکالنی ہے، ہے اور کس کس نے کو دینی، یہ نکالنی ہے اور تفصیل کس سے کو آپ دینی ہے، تفصیل سے آپ یہ ذرا تفصیل یہ طلب ذرا مسئلہ ہے۔ تفصیل طلب مسئلہ ہے۔ فرمایا کہ صاحب فرمایا کہ نصاب صاحب نصاب جو ہوگا اس پر جو زکوٰۃ فرض ہوگا ہے۔ اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ صاحب نصاب کی مقدار صاحب حدیث میں نصاب کی فرمایا مقدار حدیث میں 52 فرمایا تولہ چاندی 52 کی تولہ مالیت چاندی کی مالیت جس کے پاس ہوگی وہ جس کے صاحب پاس نصاب ہوگی ہے۔ وہ صاحب نصاب ہے۔ اس دور میں اگر ہم اس اس کو دور میں قیمت اگر بنائیں ہم اس کو 52 قیمت تولہ بنائیں چاندی کی، 52 تولہ چاندی کی، وہ تقریباً 40 وہ یا تقریباً 35-40 ہزار کے قریب میں آ جاتی ہے۔ ہزار کے قریب میں آ جاتی ہے۔ جس کے پاس اتنی مالیت جس کے بغیر پاس اتنی قرض کے مالیت ہو، بغیر قرض کے ہو، وہ شخص صاحب وہ نصاب شخص ہے۔ صاحب نصاب ہے۔ اب اس نصاب پر پورے اب اس سال کا نصاب ہونا پر پورے ضروری ہے۔ سال کا ہونا ضروری ہے۔ مثال کے طور پر میرے پاس یکم رمضان 1442 ہجری، 1442 ہجری، یکم رمضان یکم 2021 رمضان 2021 میرے پاس 40,000 کے قریب میرے پیسہ پاس آیا۔ 40,000 کے قریب پیسہ آیا۔ سال گزرتا گیا، مہینے گزرتے سال گئے، گزرتا گیا، کبھی یہ مہینے 40,000 گزرتے گئے، رہا، کبھی کبھی یہ ختم ہوا، 40,000 رہا، کبھی ختم رہا ہوا، کبھی ختم ہوتا کبھی رہا۔ رہا کبھی ختم لیکن ہوتا جب رہا۔ رمضان لیکن جب المبارک رمضان 2022 کا یکم ہوگا، اس کا یکم ہوگا، اس وقت میں اپنی پراپرٹی اس کو وقت میں دیکھوں اپنی گا، پراپرٹی کو دیکھوں اگر یہ 40,000 اگر سے یہ اوپر ہے، 40,000 سے اوپر ہے، چاہے پھر جتنی ہو اس وقت، چاہے پھر جتنی ہو اس 40,000 سے کم نہ ہو، 40,000 سے کم نہ ہو، 40,000 سے اوپر ہو، 40,000 سے اوپر ہو، تو گویا یہ تو شخص گویا صاحب یہ نصاب شخص ہے، صاحب نصاب ہے، اس کے مال پر اس پورا کے سال مال ہو پر گیا۔ پورا سال ہو گیا۔ صاحب نصاب کے لیے صاحب نصاب کے لیے ہر پیسے کا ہر پیسے پر سال کا ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ سال کے شروع میں اور سال کے اخیر میں اس کے پاس اتنا مال ہو جو صاحب نصاب کو پہنچتا ہو، اس پر اپنے مال میں سے 2.5% زکوٰۃ نکالنا فرض ہے۔ نکالنا فرض ہے۔ مال کے ہر مال پیسے کے پر ہر سال ہر کا پیسے گزرنا پر ضروری سال نہیں کا ہے۔ گزرنا ضروری نہیں ہے۔ سال کے شروع میں اور سال کے اخیر میں اگر یہ بندہ صاحب نصاب ہے تو اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ اور دینی کس کو ہے؟
اس کے لیے قرآن پاک نے وہ 8 چیزیں بیان، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین، یہ قرآن نے تفصیل سے بتایا کہ بھائی یہ 8 مصرف وہ ہے کہ جہاں آپ اپنی زکوٰۃ کو دے سکتے ہیں۔ مفتی صاحب لاسٹ اس کے متعلق کچھ اور میسیج رہے گا پوری امت مفتی صاحب لاسٹ پہ آپ کیا میسیج دینا چاہو گے پوری امت مسلمہ کو، خاص کر قاہرہ کی عوام کو؟ پوری امت مسلمہ کے لیے تو سب سے آخر کا پیغام تو یہ ہے کہ سارا نظام اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ کی طاقت بہت بڑی طاقت ہے، اس لیے ہم اپنے گناہوں پر نادم ہو کر اپنی گناہوں سے شرمندہ ہو کر اب اس احکم الحاکمین کے دربار میں اپنے جرائم کا اقرار کر کے اللہ سے مانگے کہ اللہ یہ ہمارے جرموں کی سزا ہے، کہ جہاں عید الفطر کا مبارک تہوار آ رہا ہو، ہمارے بازار بند اور سنسان گلیاں ہوں، اس سے زیادہ سزا کیا ہو سکتی ہے کہ جہاں عید کی خوشی میں گلیاں، شہر، دیہات، چوراہے لوگوں کی آمد و رفت سے وہ ایک عجیب نظارہ پیش کرتے تھے، لیکن آج حالت یہ ہے کہ انسان کو گھروں سے باہر نکلنے میں ڈر اور خوف محسوس ہو رہا ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی سزا ہے ہمارے جرموں کی۔ تو سب سے پہلے ان مبارک ایام کی، ان مبارک ساعتوں میں جہاں اللہ تعالیٰ ہر ایک کی آہ کو سنتا ہے، تو اس آخری دنوں میں اللہ کے سامنے روئیں اور گڑ گڑائیں اپنے گناہوں سے معافی۔ اے اللہ، یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے کہ پورے عالم ایک مصیبت کے اندر مبتلا ہیں۔ اے اللہ، اس مصیبت سے پورے عالم کے انسانوں کو چھٹکارا نصیب فرما، جو جہاں پریشان حال ہیں، ہسپتالوں میں بیچارے پریشان حال ہیں، چوراہوں پر پریشان ہیں، گھروں میں پریشان حال ہیں، کسی کے پاس آکسیجن سلنڈر نہیں، کسی کے پاس گاڑی نہیں، کسی کے پاس پیسہ نہیں، انسانیت اس وقت جھونج رہی ہے مصیبت کے اندر۔ تو اس احکم الحاکمین اور خدا سے جس نے اس پوری کائنات کو بنایا، اس کائنات میں ہر پلنے والی جاندار چیز کے لیے اس کے رزق کے سامان پیدا فرمائے، وہ اگر چاہے تو اپنے کن کی وجہ سے اس ساری بیماری کو ختم فرما سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو اس بادشاہ سے اپنی رودات، فریاد اور بے بسی اور بے کسی اس کے سامنے رکھیں۔ اپنے علاقے کے عوام سے گزارش یہ ہے، حدیث میں اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ پہلے اسباب اختیار کرو، اس کے بعد توکل اور بھروسہ اختیار کرو۔ اس وقت یہ بیماری عالمی بیماری ہے، اس کے متعلق جو بھی ہدایات موجودہ گورنمنٹ اور سرکار کی طرف سے ہو کہ بھائی سوشل ڈسٹینس ہو، ماسک کا ہونا ضروری ہو، اپنے ہاتھوں کو دھوئیں، صفائی اور ستھرائی کا انتظام رکھیں، دور رہیں، بلا وجہ گھروں سے باہر نہ نکلیں، ان تمام چیزوں پر عمل پیرا ہونا ہم سب پر ضروری ہے۔ اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو جہاں ہم قانونی طور پر مجرم ہیں، وہاں ہم شرعی طور پر بھی مجرم کہلائے جا سکیں گے۔ مفتی صاحب، آپ نے ہم سے بات کی، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عافیت والی زندگی نصیب فرمائے۔ آمین۔